औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, सूरह फातिहा को अपने अंगूठे के ऊपर आपने दम करना है, जिसका सारा तरीका आपको वीडियो के अंदर ही बताया जाएगा। इसके बाद जिसका भी नाम लोगे वही शख्स आपका ग़ुलाम हो जाएगा। मुकम्मल तरीका समझने के लिए आपने वीडियो को स्किप नहीं करना। जिसका भी नाजरीन आपने नाम लिया वही शख्स इंशाअल्लाह आपका ग़ुलाम हो जाएगा, आपकी हर बात मानेगा, आपके ताबे हो जाएगा। जैसा आप कहोगे वैसा ही होगा, हर तरफ आपकी मर्ज़ी चलेगी। कुछ खिलाना पिलाना भी नहीं है, सिर्फ आपके 5 से 7 मिनट लगेंगे इस अमल को करने में। घर बैठे बैठे आपका काम हो जाएगा। नाजरीन, ये बहुत मुजरब अमल है। सूरह फातिहा की बहुत ज़्यादा फजीलत है। कुरान पाक की पहली सूरह मुबारक है सूरह फातिहा। इसके बगैर तो नमाज भी नहीं होती। नाजरीन, ये बहुत ही ख़ास अमल है। अब इसको अच्छी तरह कर लो, इंशाअल्लाह आपका काम हो जाएगा। जो शख्स भी आपकी बात नहीं मान रहा, किसी को आप अपना बनाना चाहते हो, इस अमल के ज़रिए वो शख्स आपका अपना बन जाएगा। अगर आपका शौहर है, आपसे लड़ता झगड़ता है, आपकी बात नहीं मानता, आपको ताने देता है, इस अमल के ज़रिए वो आपका ग़ुलाम हो जाएगा, यानी आपकी हर बात मानेगा, जैसा आप कहोगे वैसे करेगा। नाजरीन, इस अमल के ज़रिए आप कहीं शादी करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। कोई मान नहीं रहा, कोई बंदिश है, कोई रुकावट है, वो भी दूर हो जाएगी। इसके अलावा कुछ ख़ानदान में लोग मानते नहीं हैं, उनको मनाने के लिए भी इस अमल को किया जा सकता है। बस आपने अपना मकसद ज़हन में रखकर इस अमल को करना है। जो भी आपका मकसद होगा वो मकसद आपका पूरा हो जाएगा। इसके अलावा अगर कोई औरत है, उसने जो है ना आपकी नाक में दम कर रखा है, भले ही नाजरीन वो आपकी सास है, आपकी ननद है, आपके घर में है, या इसके अलावा कोई और भी रिश्ता हो सकता है, आपसे झगड़ा करती है, आपकी बात नहीं मानती, जानबूझकर फसाद करना चाहती है, इस अमल के ज़रिए आप उस औरत को भी अपने ताबे कर सकते हैं। उस औरत से अपनी हर जायज़ बात मनवा सकते हैं। वो लड़ती थी, झगड़ती थी, लेकिन इस अमल को करने के बाद इंशाअल्लाह वो आपकी हर बात मानेगी। मेरी बहनें और बेटियां जो ससुराल में हैं और हर काम करती हैं, हर किसी की इज़्ज़त करती हैं, हर किसी की देखभाल करती हैं, लेकिन फिर भी उनकी इज़्ज़त नहीं होती। घर में ससुर है, ननद है, सास है, देवर है, कोई भी शख्स आपकी इज़्ज़त नहीं करता, आपकी बात नहीं मानता, आप उससे कुछ मनवाना चाहते हैं। इस अमल के ज़रिए आप उससे अपनी हर बात मनवा लेंगे। इंशाअल्लाह हर कोई आपके ताबे हो जाएगा। मोहतरम नाजरीन, आप कोई कारोबार करना चाहते हैं, आप कहीं पढ़ाई करना चाहते हैं, आपके वालिदैन नहीं मानते हैं, तो उनके लिए भी आप इस अमल को कर सकते हैं। लेकिन आपने कोशिश करनी है जायज़ मकसद के लिए करें। जायज़ मकसद के लिए ही आपने इस अमल को करना है। नाजायज़ मकसद के लिए करेंगे तो इसके ज़िम्मेदार आप खुद होंगे। इस अमल का तरीक़ाकार अच्छी तरह जान लीजिए। कौन सी आपने एहतियात करनी है, कौन से कलिमात पढ़ने हैं, किस तरह पढ़ने हैं, ये कुछ एहतियात हैं, ये भी अच्छी तरह जान लीजिए, ताकि आपके ज़हन में कोई सवाल है, कोई वहम है, कोई शक है, वो दूर हो जाए। इस अमल को मर्द औरत दोनों कर सकते हैं। मर्द औरत के लिए कर सकता है, औरत मर्द के लिए कर सकती है, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। औरतें इस अमल को ख़ास अयाम में भी कर सकती हैं। इस अमल को कहीं भी बैठ कर किया जा सकता है, लाजमी नहीं आपने जाए नमाज पर बैठना है। पहले आप कोई अमल करते हैं, कोई तस्बीह करते हैं, उसके फ़ौरन बाद भी इस अमल को किया जा सकता है। इसका आपको पूरा फ़ायदा होगा। इसके अलावा आपने इस अमल को पूरे यकीन और तवज्जो के साथ और तन्हाई में बैठ कर करना है। जब शोर होगा तो आपका ज़हन भटकेगा,
جب ذہن بھٹکے گا تو آپ کا یقین بھی بھٹک جائے گا، تو آپ کو اس عمل کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ کسی بھی نماز کے بعد اس عمل کو کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، بعد میں کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ چھوٹی چھوٹی باتیں بتانے سے مراد یہ ہے کہ ایک تو یہ عمل کا حصہ ہوتے ہیں، دوسرا آپ کے ذہن میں کوئی وہم ہو، کوئی شک ہو، وہ دور ہو جائے۔ جب انسان کوئی کام کرتا ہے تو اس کو لے کر اگر ذہن میں کوئی وہم ہو، کوئی شک ہو، تو پھر کوئی عمل اثر نہیں کرتا۔ کوئی بھی کام کرنے کے لیے اس کے اوپر یقین ہونا بہت ضروری ہے۔ اس لیے ناظرین، ویڈیو کو مکمل دیکھ لیا کریں، صرف کچھ منٹ لگتے ہیں۔ آپ سب سے پہلے پڑھیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 7 مرتبہ پڑھنا ہے، یہ عمل کا حصہ ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم کو اکٹھا ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ اس کے بعد ناظرین آپ درود پاک پڑھیں گے۔ ایک دفعہ میرے ساتھ بھی پڑھیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ناظرین، آپ نے صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اچھے طریقے سے پڑھنا ہے۔ اگر کوئی میرا بہن بھائی بڑا درود نہیں پڑھنا چاہتا تو وہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ سکتا ہے۔ محترم ناظرین، اب عمل کا طریقہ کار اچھی طرح جان لیجئے۔ آپ نے سورہ فاتحہ کو کیسے پڑھنا ہے؟ محترم ناظرین، سب سے پہلے آپ نے اپنے دائیں ہاتھ کے انگوٹھے کے اوپر 3 بار اس شخص کا نام لینا ہے جس سے آپ اپنی بات منوانا چاہتے ہو، جس کے دل میں اپنی محبت پیدا کرنا چاہتے ہو۔ کوئی بھی آپ کا مسئلہ ہے، آپ نے انگوٹھے کے اوپر 3 بار اس شخص کا نام لینا ہے۔ اگر آپ کو اس کی والدہ کا نام بھی آتا ہے تو وہ بھی ساتھ میں لے لیں، اس سے عمل زیادہ اثر کرے گا۔ مرد اور عورت دونوں اس عمل کو کر سکتے ہیں، عورت بھی کر سکتی ہے، مرد بھی کر سکتا ہے۔ 3 بار آپ نے اس کا نام لے کر انگوٹھے کو ہتھیلی کے اوپر رکھ دینا ہے۔ پھر ناظرین، آپ نے 40 مرتبہ سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنا ہے۔ ناظرین، جو 4 انگلیاں بچیں گی، آپ نے ہر ایک کے اوپر 10 بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ ہر انگلی پر 10 بار سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد آپ نے اس انگلی کو بند کر دینا ہے۔ سورہ فاتحہ پڑھی چھوٹی سی سورت ہے، قرآن پاک کی سب سے پہلی سورہ مبارکہ ہے، اور نماز میں بھی ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں۔ ناظرین، 40 بار آپ نے سورہ فاتحہ پڑھی۔ جب آپ 40 بار پڑھیں گے، 4 انگلیاں آپ نے اس انگوٹھے کے اوپر رکھ دینی ہیں۔ ناظرین، یہ ایک مٹھی کی شکل بن جائے گی۔ آپ نے پہلے انگوٹھے کے اوپر اس شخص کا نام لینا ہے، پھر 40 بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، مٹھی بنا لینی ہے۔ ناظرین، آپ نے مٹھی بند کر لینی ہے، پھر اس شخص کا ایک بار آپ نے نام لینا ہے۔ اگر آپ نے اس کو دیکھا ہوا ہے تو آپ نے عمل کے دوران آپ نے اپنی آنکھیں بند کر کے اس کا نام لینا ہے۔ ہو سکے تو اس کا چہرہ بھی اپنے ذہن میں لائیں، اپنے تصور میں لائیں۔ اس شخص کا تصور ایسے کرنا ہے، وہ شخص آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے، اور اس مٹھی کو اس شخص کی طرف ایسے پھینکنا ہے جیسے کوئی بال دیوار کی طرف پھینک دی جاتی ہے۔ آپ نے اتنا سا عمل کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا۔ جس کے لیے یہ عمل کر رہے ہو، اگر وہ آپ کے گھر میں ہے تو بھی آپ اسی طرح کریں گے۔ وہ شخص دور ہے، کہیں کام پہ ہے، کہیں گھر سے باہر ہے، تو آپ نے پھر بھی ایسے ہی یہ عمل کرنا ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا۔ انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا۔ شوہر پہلے لڑتا تھا، جھگڑتا تھا، بات نہیں مانتا تھا، تانے دیتا تھا۔ انشاءاللہ اس عمل کو کرنے کے بعد شوہر آپ کا فرما بردار بن جائے گا، آپ کا غلام بن جائے گا۔ انشاءاللہ جس طریقے
तरीके से जिस तरतीब से मैंने आपको बताया है। अगर आपको समझ नहीं लगी तो आप वीडियो को बैक करके भी देख सकते हैं ताकि आपको मुकम्मल समझ आए। फिर आप इस अमल को करें, इंशाल्लाह आपको 100% फ़ायदा होगा। इसको करने के बाद आपने फिर दोबारा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। 3 बार दरूद इब्राहिमी पढ़ लें या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें। तमाम दोस्त अहबाब नमाज की पाबंदी लाजमी करें। अल्लाह पाक से दिली दुआ है कि अल्लाह पाक मेरा सुनाना आपका सुनना अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट में ज़रूर लिखें। अल्लाह आप सबका हामी और नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।